नाज़रीन, बोनेर का एक गांव है, वहां पे जितने भी घर थे वो सारे के सारे सैलाब बहा कर ले गया। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक जो हलाकतें हैं वो 300 से ज़ायद हो चुकी हैं। इसमें से 280 के करीब मर्द हैं और कुछ औरतें हैं और बकाया बच्चे हैं। नाज़रीन, वो इज़ला जहाँ पे सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ KPK में, उसमें बोनेर है और इसके अलावा मानसेहरा है, सवात है और इसके अलावा बटग्राम है। और नाज़रीन, अब तक की जो ताज़ा तरीन वहाँ पे इतलात हैं या इंफॉर्मेशंस हैं, उसमें आबादियाँ कई जो हैं, पूरी की पूरी आबादियाँ वो सफ़ाए हस्ती से मिट गई हैं। नाज़रीन, सैलाब की क्या सूरत हाल है KPK में, अब तक जो ताज़ा तरीन वहाँ पे डेवलपमेंट्स हैं वो क्या हैं, डिटेल्स शामिल करने जा रहे हैं हम आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, मैं हूँ जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं और आपको बताएं कि अब तक की जो कन्फर्म सोर्सेज की इतलात हैं KPK में, जो वहाँ पे क्लाउड बस्ट की वजह से जो फ्लड की सिचुएशन बनी थी, उसमें जो 300 से ज़ायद हलाकतों की तादाद हो चुकी है। वफाकी हुकूमत सूबाई हुकूमत के साथ मिल के वहाँ पे जो इमदादी कार्रवाइयाँ हैं वो कर रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी वहाँ पे कई ऐसे गांव हैं जो पूरे के पूरे गांव ही वहाँ पे बह गए हैं। अगर हम बात करें बोनेर, ये वो ज़िला है जो कि सबसे ज़्यादा मुतासिर हुआ है इस सैलाब से। और बोनेर का बिशु नटरी एक गाँव है और इस गांव में जितने घर थे वो सारे के सारे सैलाब बहा कर ले गया। और नाज़रीन, आपको याद होगा कि इमरान खान ने अपनी जो उनकी डेवलपमेंट्स थी या जो इमरान खान का नज़रिया था या इमरान खान का जो मिशन था वो था बिलियन ट्री सुनामी, यानी कि दरख्त लगाना। दरख्त इमरान खान क्यों लगा रहा था? सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि ये जो क्लाइमेटिक चेंजेस आज हो रहे हैं इनसे बचने के लिए। और ये लोग सारे के सारे इमरान खान का मजाक उड़ाते थे और कहते थे कि जी ये तो बिलियन ट्री सुनामी दरख्त लगाने के पीछे सारी कौम को लगाया हुआ है, इसका कोई फ़ायदा नहीं है। लेकिन आपको याद होगा कि जो इंटरनेशनल क्लाइमेटिक चेंजेस की जो अथॉरिटीज़ हैं उन्होंने भी इमरान खान की इस काविश को और कोशिश को ना सिर्फ सराहा था बल्कि इमरान खान को इसके ऊपर अवार्ड से भी नवाजा गया था। लेकिन अब जो मौजूदा हुकूमत है, एक तो ये है कि पॉलिटिकल हमारे क्लैशेस हैं आपस में, PMLN की हुकूमत के और KPK की हुकूमत के। फिर दूसरा ये है कि वहाँ पे जो हुकूमत है वो भी ज़्यादा पॉलिटिकली अपनी इन्वॉल्वमेंट में, अपनी जो वहाँ पे प्रोसेस है उसमें इन्वॉल्व है निस्बतन वहाँ की जो लोकल कम्युनिटी को वहाँ से फैसिलिटेट करने के। अगर हम बात करें लोकल कम्युनिटी की, तो लोकल जो कम्युनिटी है वो शदीद दबाव का शिकार है। और जब हमने वहाँ पे सोर्सेज से पता किया तो लोग काफ़ी नाराज़ दिखाई देते हैं। अनडाउटेडली आज जो नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है वो वहाँ पे प्रोविंशियल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के साथ मिल के काम कर रहे हैं, लेकिन इनकी जितनी भी ये जो है वहाँ पे ऑपरेशन, रेस्क्यू ऑपरेशन हो रहा है वो सारे का सारा नाकाफ़ी है। इट मीन्स दैट कि जो नुकसान हो गया वो तो ठीक है, लेकिन आने वाले दिनों में मैं आपको ये ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा हूँ कि 3 से 4 दिन के बाद एक मरतबा दोबारा फिर वहाँ पे एक यकदम मौसमियाती तब्दीली रोनमा होने वाली है, जिसमें ये जो बारिशें हैं वो ज़्यादा बढ़ जाएंगी। नाज़रीन, मैं आपको थोड़ा सा बता दूँ, कुछ लोग ये कह रहे हैं कि शायद ये जो है ये कोई अपना प्लानिंग का फुकदान था या फिर ये कह सकते हैं कि इसकी तैयारी नहीं थी। तो ये जो क्लाउड बस्ट होता है, ये क्लाउड बस्ट अचानक ही बारिश बरसाता है। इसको हम अगर हम उर्दू में कहें तो ये बादल फट जाता है। और बादल फटने से जिस तरह से वो आप ये कहें कि कतरा कतरा या वो आहिस्ता आहिस्ता स्लो बारिश होनी होती है, वो एकदम से सारा पानी एक ही जगह पे फेंक देता है, जिसकी वजह से वो सैलाबी रेले की सूरत इख्तियार कर लेता है। और अगर आप KPK गए हैं और आप मानसेरा और ये जो दूसरे डिस्ट्रिक्ट हैं बोनेर वगैरह, अगर आपने इसका विजिट किया तो ये सारे पहाड़ी इलाके हैं, स्लोप्स में हैं। और जब ये बारिश का या पानी या क्लाउड बस्ट का पानी किसी तोदे के ऊपर गिरता है तो वो बर्फानी तोदे को भी अपने साथ बहा के ले जाता है, जिससे पानी का जो प्रेशर है वो इंतहाई तेज हो जाता है। और जब ये ऊपर से पहाड़ों से पानी नीचे आ रहा होता है तो आप ऐसे समझ लें कि जैसे ये बंदूक की गोली की स्पीड से वो नीचे आ रहा होता है और इसके रास्ते में जो भी चीज़ आती है उसको ये बहा के ले जाता है। अब मैं आपको ये बता रहा हूँ कि एक तो ये जितने भी इज़ला हैं यहाँ पे जो रेस्क्यू कार्रवाइयाँ हैं वो तेज़ कर दी गई। कल हमने बताया था आपको एक हेलीकॉप्टर भी गिर गया था, लेकिन हेलीकॉप्टर के साथ यहाँ पे रेस्क्यू जो ऑपरेशन है वो किया ही नहीं जा सकता। सिंपल इज़ दैट, उसका रीज़न यही है कि एक तो वो पहाड़ी इलाका है, जब हेलीकॉप्टर वहाँ पे फ्लाई करता है और उसको इमदादी कार्रवाइयों के लिए
اس کی پرواز کو نچلے لیول پہ اس کو کرنا ہوتا ہے، لیکن وہاں پہ وہ ظاہر سی بات ہے جب پہاڑ ہے تو پہاڑوں سے وہ کہیں نہ کہیں جا کے ٹکرا جاتا ہے۔ کے پی کے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور اور پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین بیرسٹر گوہر نے یہ اعلان کیا ہے کہ جتنے ایم پی ایز اور ایم این ایز ہیں وہ اپنے اپنے علاقوں میں رہیں گے اور اپنے اپنے علاقوں کے لوگوں کی وہ مدد کریں گے جس طرح سے بھی ممکن ہو سکا۔ اور دوسرا یہ ہے کہ وہاں کے لوگوں کو میں نے کل بھی اپیل کی تھی اور آج بھی میں اپنے دوستوں سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ تمام صاحب استطاعت لوگ جو کہ کے پی کے سے نزدیک ترین جن کی رہائشیں ہیں یا جو کے پی کے بارڈر پہ موجود ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ ان تمام اضلاع میں اپنے بہن بھائیوں کی مدد کریں، اپنے گھروں کو کھول کے رکھیں۔ اگر کوئی بھی متاثرہ فیملی آپ کے پاس آتی ہے تو آپ ان کو ضرور یا تو راشن دیں یا آپ ان کو شیلٹر دیں، جس طرح سے بھی آپ اس کی ہیلپ کر سکتے ہیں آپ اس کی ہیلپ کریں۔ ناظرین، ایک گھر ایسا تھا، یہ پیر بابا ایک گاؤں ہے یہاں پہ، تو وہاں کے جو امام مسجد ہیں وہ کہتے ہیں کہ جب مجھے پتہ چلا کہ سیلابی ریلا آ رہا ہے تو اس نے اپنے گھر والوں کو کہا کہ آپ اپنا سامان باندھو، اور وہ خود نفل پڑھنے کے لیے چلا گیا، اور جب وہ نفل پڑھ رہا تھا تو اس کا پورا جو گھر ہے وہ سیلاب کی نظر ہو گیا، اور اس کے 18 افراد تھے، اس میں سے اپروکسیمیٹلی کچھ 6 کی لاشیں مل چکی ہیں اور بقایا جو 12 لوگ ہیں وہ ابھی تک لاپتہ ہیں۔ تو یہ ہے وہ کرٹیکل اور افسوسناک سچویشن بونیر میں، اور اس کے علاوہ دوسرے جو اضلاع ہیں وہاں پہ، اور کے پی کے میں جو کلاؤڈ بسٹ ہے اس نے تباہی مچا کے رکھ دی ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ اب ہمیں کیا کرنا ہے، بینگ اے پاکستانی، ہمیں ایک تو کے پی کے لوگوں کی ہیلپ کرنی ہے، دوسرا یہ ہے کہ میں آپ کو بارہا یہ بتا چکا ہوں کہ یہ جو کلائمیٹک چینجز ہیں یہ آہستہ آہستہ موسم کو اور ہمارے انوائرمنٹ کو اتنا شدید ڈیمیج کر رہی ہیں کہ آنے والے دنوں میں ہمیں کوئی، آپ یہ کہیں کہ ایک تو ہمارا نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی جو ہمارا ڈپارٹمنٹ ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے۔ ہم یہ بارہا کہہ چکے ہیں جی کہ ایئر ایمبولینسز ہوں گی اور وہاں پہ ہمارے جو ہے وہ ریسکیو والے اہتمام کو مزید بڑھایا جائے گا، لیکن اس طرح کی کوئی بھی چیز پاکستان کے سسٹم میں پریکٹیکلی نہیں ہے۔ تو ضرورت اس امر کی ہے کہ پودے لگائے جائیں، ٹریز لگائے جائیں تاکہ کلائمیٹک چینجز سے بچا جا سکے، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ جو انوائرمنٹل پلیوشن ہے اس کو کم کرنے میں آپ کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ اب پریزنٹلی میں نے آپ کو خبریں بتا دیں، ایک تو یہ ہے کہ کے پی کے یہ جو اضلاع ہیں یہ شدید متاثر ہوئے ہیں، یہاں پہ لوگ بے گھر ہو چکے ہیں، ان کے پاس کھانے پینے کے لیے راشن نہیں ہے، اور جو اموات ہیں ان کا بڑھنے کا بھی خدشہ ہے، کیونکہ ابھی تک ہاسپٹلز میں جو زخمی ہیں وہ ان کو لایا جا رہا ہے اور ہاسپٹلز میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے۔ کے پی کے گورنمنٹ محدود وسائل کے ساتھ بھی، آپ یہ کہہ لیں، میں بالکل بھی ہم یہاں پہ بیٹھ کے کسی کو ڈیفینڈ نہیں کریں گے، غلطی تھی، میں نے آپ کو پروگرام کے سٹارٹ پہ بھی بتایا کہ پولیٹیکلی یہ لوگ جو ہیں وہ زیادہ ایکٹیو ہیں، عوام کو جب ڈیلیور کرنا ہوتا ہے، سپورٹ کرنا ہوتا ہے، تو وہاں پہ جا کے ہماری جو پرفارمنس ہے وہ زیرو ہو جاتی ہے۔ اسی طرح سے، اور جس طرح میں نے آپ کو دوبارہ پھر بتایا کہ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے اپنے تمام جو الیکٹیبلز ہیں ان کو اپنے علاقے میں رہنے کے لیے ان کو کہا ہے، اور پھر دوبارہ میرے جو سننے والے ہیں کے پی کے میری ویورز، ان کے لیے یہ پریئر انفارمیشنز ہیں کہ آئندہ 3 سے 4 دنوں میں وہاں پہ جو موسمیاتی حالات ہیں، وہاں پہ جو بارش کا سلسلہ ہے وہ رکنے والا نہیں ہے۔ کلاؤڈ بسٹ ہونے کے بعد آہستہ آہستہ یہ جو چیزیں ہیں یہ مزید سیویئر ہوتی ہیں، 4 سے 5 نیکسٹ پورا جو ویک ہے آپ کو محفوظ رہنا ہے۔ آپ کے لیے یہ سب سے ضروری ہے کہ آپ اپنے وہ سامان جو آپ کے لیے انتہائی ناگزیر ہے، جو مہنگا سامان ہے، کوئی زیور وغیرہ ہے، اس کو آپ اپنے ساتھ کیری کریں، اور اپنے وہ گھروں کو چھوڑ کے جو خصوصاً وہ راستے جو کہ ندی نالوں کے راستوں میں جو گاؤں آباد ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ فوراً سے پہلے ان گاؤں کو خالی کر دیں۔ ناظرین، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پورے پاکستان کا حامی و ناصر ہو، اللہ ہماری یہ جو کے پی کے بھائی ہیں اس کو ان قدرتی آفات سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے۔ اللہ حافظ۔